अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। इस्लामाबाद में कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटी खजाना का मुश्तरका इजलास हुआ, जिसमें IMF मिशन के नुमाइंदों ने पाकिस्तानी अरकान पार्लिमान के सवालों के जवाब भी दिए। सहाफती आज़ादियों पर नजर रखने वाली अमरीकी तंजीम फ्रीडम हाउस की सन 2019 की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान जमहूरी, सियासी, मजहबी, समाजी और इजहार राय की आज़ादी के लिहाज से दुनिया के 100 मुल्कों में से 39वें नंबर पर है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की रिहाई के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को सर्विसेज अस्पताल से उनकी रिहाइशगाह जाती उम्रा मुंतकिल कर दिया गया है। काबुल में पाकिस्तानी सिफारत खाने ने एक बयान में कहा है कि कौंसलर सेक्शन के बंदिश के दौरान सिफारत खाना हंगामी तिब्बी बुनियादों पर मरीजों की वीजा दरखास्तों पर काम करता रहेगा। पाकिस्तान और भारत की हुकूमतें सिखों के रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक देव जी के 550वें जन्मदिन के मौके पर रवां माह करतारपुर राहदारी का इफ्तिताह कर रही हैं। भारत की रियासत पंजाब के वजीर आला कैप्टन रिटायर्ड अमृत सिंह ने दावा किया है कि करतारपुर राहदारी खोलने के पीछे पाकिस्तानी फौज और उसकी खुफिया एजेंसी ISI का हाथ है। भारत ने अपने ज़ेर इंतजाम कश्मीर से खुसूसी आईनी हैसियत अगस्त में एक ऐसे वक्त में वापस ली थी जब सियाहत का सीजन उरूज पर होता है। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि ईरान ने क़ुम के ज़ेर ज़मीन फर्दो जौहरी प्लांट को गैस की फराहमी शुरू कर दी है। मैक्सिको में मुसल्लह अफराद के हमले में 9 अमरीकी शहरी हलाक हो गए हैं और यूरोपीय यूनियन के लिए अमरीकी सफीर गॉर्डन सॉन्डलैंड ने इकरार किया है कि उन्होंने यूक्रेन के हुक्काम से कहा था कि उनको दी जाने वाली अमरीकी फौजी इमदाद सदर डोनाल्ड ट्रंप के डेमोक्रेट हरीफ जो बाइडन के खिलाफ तहकीकात से मशरूत है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। इस्लामाबाद में कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना का मुश्तरका इजलास हुआ, जिसमें IMF मिशन के नुमाइंदों ने पाकिस्तानी अरकान पार्लिमान के सवालों के जवाब भी दिए। कमेटी अरकान ने IMF से पाकिस्तान के लिए माशी अहदाफ नर्म करने का मुतालबा कर दिया। इजलास में अरकान ने मुतालबा किया कि इस्लाहात का अमल मरहलावार किया जाए, एक्सचेंज रेट पर भी हुकूमत पाकिस्तान से नर्म रवैया रखा जाए। कमेटी अरकान के शिकवे पर IMF हुक्काम ने कहा कि एक्सचेंज रेट एक बतदरीज अमल है। असद उमर कहते हैं कि IMF ने एक्सचेंज रेट की फराहमी फ्री फ्लोट की शर्त खत्म कर दी थी। सहाफती आज़ादियों पर नजर रखने वाली अमरीकी तंजीम फ्रीडम हाउस की सन 2019 की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान जमहूरी, सियासी, मजहबी, समाजी और इजहार राय की आज़ादी के लिहाज से दुनिया के 100 मुल्कों में से 39वें नंबर पर है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान आज़ादी, सियासी हुकूक, शहरी आज़ादियों के हवाले से जुज़वी तौर पर आज़ाद मुल्कों की फहरिस्त में शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सन 2018 के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, ताहम पाकिस्तान के इंतखाबी नताइज पर असरअंदाज होने की कोशिश की गई, जिसका मकसद मुबैना तौर पर पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म को कामयाब करवाना था, जबकि इंतखाबात से कबल सियासी बुनियादों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों और कायदीन के खिलाफ मुकदमात बनाए गए और चलाए गए। साथ ही अदालतों और ज़राए इब्लाग पर फौज के मुबैना असर व रसूख में इजाफा देखा गया। सियासी जमातों को ज़राए इब्लाग तक मुसावी रसाई हासिल नहीं थी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की रिहाई के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को सर्विसेज अस्पताल से उनकी रिहाइशगाह जाती उम्रा मुंतकिल कर दिया गया है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने तस्दीक की है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की रिहाइशगाह में इंतहाई निगहदाश्त का
خصوصی یونٹ قائم کر دیا گیا ہے۔ ان کے بقول نواز شریف کو شریف میڈیکل سٹی ہسپتال کے بجائے ان کی رہائش گاہ پر طبی سہولیات فراہم کرنے کا فیصلہ ڈاکٹرز نے کیا ہے۔ نواز شریف کے معالجین کے مطابق ان کی صحت اب قدرے بہتر ہے، لہٰذا ان کے مزید علاج کے انتظامات ان کی رہائش گاہ پر ہی کیے گئے ہیں۔ نواز شریف 16 روز تک سروسز ہسپتال میں زیر علاج رہے۔ کابل میں پاکستانی سفارتخانے نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کونسل سیکشن کی بندش کے دوران سفارتخانہ ہنگامی طبی بنیادوں پر مریضوں کی ویزا درخواستوں پر کام کرتا رہے گا۔ پاکستان نے پیر کے روز سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر ویزا سیکشن غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیا تھا۔ افغان صدارتی محل نے کہا ہے کہ وہ کابل میں پاکستانی سفارتکاروں کو ہراساں کرنے کے پاکستانی وزارت خارجہ کے دعوے کی تحقیقات کرے گا۔ پاکستانی سفارتخانے کی اطلاعات کے مطابق روزانہ تقریباً 1500 افغان ویزے کے حصول کے لیے سفارت خانے آتے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کی حکومتیں سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک دیو جی کے 550ویں جنم دن کے موقع پر رواں ماہ کرتارپور راہداری کا افتتاح کر رہی ہیں۔ پاکستان میں ہونے والی افتتاحی تقریب میں بھارت سمیت دنیا بھر سے آنے والے سکھ یاتری شریک ہوں گے۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع نارووال میں واقع گردوارہ کرتارپور صاحب سے بھارتی سرحد تک جانے والی راہداری کی تعمیر پر بھارتی پنجاب کے کچھ علاقوں میں پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی تصاویر بھی آویزاں کی گئی ہیں۔ راہداری کی 9 نومبر کو ہونے والی افتتاحی تقریب سے قبل سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کرتارپور راہداری سے متعلق پیغامات اور ویڈیوز شیئر کی جا رہی ہیں اور دنیا بھر میں آباد سکھ اس راہداری کے افتتاح پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ ادھر بھارت کی ریاست پنجاب کے وزیر اعلیٰ کیپٹن ریٹائرڈ امرندر سنگھ نے دعویٰ کیا ہے کہ کرتارپور راہداری کھولنے کے پیچھے پاکستانی فوج اور اس کی خفیہ ایجنسی ISI کا ہاتھ ہے۔ بھارتی جریدے انڈیا ٹوڈے کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کیپٹن امرندر سنگھ نے کہا ہے کہ اگست سن 2018 میں عمران خان کے بطور وزیر اعظم حلف برداری سے قبل ہی پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھارتی جماعت کانگریس کے رہنما نوجوت سنگھ سندھو کو بتایا تھا کہ پاکستان کرتارپور راہداری کھول رہا ہے۔ بھارت نے اپنے زیر انتظام کشمیر سے خصوصی آئینی حیثیت اگست میں ایک ایسے وقت میں واپس لی جب سیاحت کا سیزن عروج پر ہوتا ہے۔ تقسیم کے باعث سیاحت تو متاثر ہوئی، مگر جو وادی سے باہر گیا اس کی واپسی کا سلسلہ ابھی کسی حد تک رکا ہوا ہے، مگر بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو حالات کی پرواہ کیے بغیر گھومنے کے لیے پھر بھی وادی میں آتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ملاقات کروائی ہے ہماری نئی دہلی میں نمائندہ ریتی جوشی نے، جو کچھ دیر میں آپ کے لیے ہم پیش کریں گے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ایران نے قم کے زیر زمین فردو جوہری پلانٹ کو گیس کی فراہمی شروع کر دی ہے۔ ماہرین کے مطابق ایران کا یہ اقدام امریکہ کے ساتھ سن 2015 میں طے پانے والے جوہری معاہدے کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے۔ ایرانی صدر نے منگل کو سرکاری ٹی وی پر نشر ہونے والے بیان میں کہا کہ ایران کا جوہری معاہدے سے مرحلہ وار دستبرداری کا یہ چوتھا اقدام ہے۔ عالمی ایٹمی توانائی کے ادارے میں ایران کے مندوب کاظم غریب آبادی کے مطابق ایران نے اپنے اس اقدام سے ادارے کو آگاہ کر دیا ہے۔ ایران نے بدھ سے زیر زمین فردو جوہری پلانٹ میں نصب سینٹریفیوجز کو یورینیم ہیکسا فلورائڈ گیس کی فراہمی شروع کر دی ہے۔ حسن روحانی نے جوہری معاہدہ بچانے کے لیے برطانیہ، جرمنی اور فرانس کو مزید 2 ماہ کی مہلت دی ہے۔ ایرانی صدر کا کہنا ہے کہ یہ ممالک جوہری معاہدے کے فریق تھے، لہٰذا امریکی پابندیوں سے ایران کو بچانے کے لیے یہ کردار ادا کریں۔ میکسیکو میں مسلح افراد کے حملے میں 9 امریکی شہری ہلاک ہو گئے ہیں۔ ہلاک ہونے والے تمام افراد عورتیں اور بچے تھے، جبکہ میکسیکو میں حالیہ برسوں کے دوران امریکی شہریوں پر ہونے والا یہ سب سے ہلاکت خیز حملہ ہے۔ ہلاکتوں کے بعد امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پڑوسی ملک میکسیکو کی حکومت کو منشیات کا دھندا کرنے والے گروہوں کے خلاف مشترکہ کارروائی کرنے کی پیشکش کی ہے۔ قیاس ظاہر کیا جا رہا ہے کہ امریکی شہریوں پر اس حملے میں منشیات فروش گروہ ہی ملوث تھے۔ یورپی یونین کے لیے امریکی سفیر گارڈن سونڈلینڈ نے اقرار کیا ہے کہ انہوں نے یوکرین کے حکام سے کہا تھا کہ ان کو دی جانے والی امریکی فوجی امداد صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ڈیموکریٹ حریف جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات سے مشروط ہے۔
खबरसां इदारे AFP के मुताबिक सॉन्डलैंड सदर ट्रंप के खिलाफ जारी मुआवजे की तहकीकात के सिलसिले में ऐवान नुमाइंदगान की मुतल्लिका कमेटी के सामने पेश हुए थे, जिसने मंगल को उनके बयान हल्फी की तफसीलात जारी की हैं। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।